बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेली न्यूज़। मैं हूं तैयबा सत्तार और मैं हूं अली नवाज शाह। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। तो हमें दुनिया बुरा भला भी कह रही थी, हम उनके लिए जंग भी लड़ रहे थे, अमेरिका के लिए बुरा भला भी हमें कह रहे थे, हालांकि हमारा कोई ज़रूरत नहीं थी उनकी जंग में शिरकत करने की, और मैं उसको थ्रू आउट अपोज किया था। तो वो जब पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने कहा कि द मोस्ट डेंजरस प्लेस, और यहाँ फंडामेंटलिस्ट हैं और यहाँ एक्सट्रीमिस्ट हैं, तो हमारे अंदर एक डिफेंसिव चीज़ निकली कि जी पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज अगर हम प्रमोट करेंगे तो दुनिया कहेगी कि ये तो बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका का साथ दिया, बुरा भला भी हमें कहा जाता रहा। वजीर आजम का शिकवा, अशराफिया को मुल्क की सलाहियतों का कुछ पता नहीं, उनकी तो छुट्टियां भी लंदन में गुजरती हैं। इमेच्योर फिल्म फेस्टिवल में खिताब करते हुए वजीर आजम ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के जवाल की वजह भी बता दी। वतन अजीज पाकिस्तान को गुज़िश्ता 2 दिहाइयों से दहशतगर्दी की तवील और सब्र आजमा जंग का सामना रहा। मुल्क दुश्मन अनासर और तखरीबकारों ने दहशतगर्दी के साथ साथ पाकिस्तान के आलमी वक़ार और तशख़्ख़ुस को भी बहुत नुकसान पहुँचाया और आज भी उसकी कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज जबकि हम दहशतगर्दी की इस जंग को तकरीबन जीत चुके हैं, अब वक्त आ गया है कि हम पाकिस्तान की परसेप्शन को बेहतर बनाएं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग तकरीबन जीत चुके हैं, DGISPR का ऐलान। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं दहशतगर्दों ने पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुंचाया। मुल्क को 2 दहाइयों से जंग का सामना है। पाकिस्तान वो खुश नसीब मुल्क है जहां पर 60% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। एमेच्योर फिल्म फेस्टिवल से खिताब। पाकिस्तान ने FATF पर सवाल उठा दिए। वजीर खारिजा कहते हैं तयन करना होगा FATF एक तकनीकी फॉर्म है या सियासी। 27 में से 26 निकात पर मुकम्मल अमल दरामद किया, ग्रे लिस्ट में रखने की कोई गुंजाइश नहीं बनती। शाह महमूद कुरैशी का बयान, कहते हैं बाज कुव्वतें चाहती हैं पाकिस्तान के सर पर तलवार लटकती रहे, जो बात मुल्क के मुफाद में है वो करते रहेंगे। हमाद अजहर ने नून लीग को FATF के मसाइल का जिम्मेदार ठहरा दिया। कहते हैं मामला साबिक हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से खराब हुआ। FATF पर अपोजिशन का बयानी अफसोसनाक है, कोशिश करेंगे सनतों को गैस की लोड शेडिंग ना करनी पड़े। ना तो हम अमेरिका जो है समझते हैं कि उसको इस्तेमाल करना देगा, और इसका मतलब ये भी है कि जो मुतहारिब धड़े हैं अफगानिस्तान के अंदर, हम उनमें से भी किसी को अपनी जमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे। हमने अपना असर जो था पाकिस्तान का तालिबान ग्रोहों के ऊपर हमने इस्तेमाल किया, और हमने तालिबान के अफगान तालिबान को पहले अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए आमादा किया, और फिर हमने अफगान हुकूमत के साथ ताल्लुकात के लिए भी आमादा किया। पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए किरदार अदा करने की पेशकश कर दी। फवाद चौधरी कहते हैं वजीर आजम ने अमेरिका, चीन और अफगानिस्तान के मामलात पर अपना वाज़ेह नुक्ता नज़र दुनिया के सामने रख दिया। अफगानिस्तान से मुतल्लिक अपनी सरजमीन किसी को इस्तेमाल नहीं करने देंगे। अमेरिका के साथ अपने तरीके से तिजारत करना चाहते हैं। वजीर इत्तलात का वीडियो बयान। Support for Afghanistan is not ending in terms of support and maintenance of their helping maintain their military as well as economic and political support. Just for your information, today the Afghan Defense and Security Forces have retaken 6 districts. अफगानिस्तान से अमरीकी फौज की वापसी का वक्त आ गया। अब अफगानियों को अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करना है। अमरीकी सदर जो बाइडन की अफगान सदर अशरफ गनी से मुलाकात। चेयरमैन मसालहती कमीशन अब्दुल्ला भी शरीक थे। अमरीकी इनखला और बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पूरा तर्जमानों का कि एक ऊपर से झूठ शुरू होता है और नीचे ये सारे एक बात सिर्फ है इनमें कि जितनी ये गाली गलोज वाला ब्रिगेड इनको आप कह लें गाली गलोज देना शुरू करते हैं, उसकी ये कारकर्दगी इनकी देखी जाए तो फिर मेरा ख्याल है शायद इनको रिकंसिडर ये हाउस करें।
قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران رانا تنویر اور علی امین گنڈاپور کے درمیان تلخ کلامی. لیگی رہنما کے اظہار خیال کے دوران علی امین گنڈاپور کی مداخلت. کہا تم مجھے نہیں جانتے، جس پر رانا تنویر نے تلخی میں جواب دیتے ہوئے کہا آپ وہی شہد کی بوتل والے ہیں نا. اسپیکر نے مداخلت کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما کو خاموش کروا دیا. اب وکیل کے منشی یا کلرک عدالت سے نئی تاریخ نہیں لے سکیں گے. تاخیری حربوں سے مقدمات کو غیر ضروری التوا میں ڈالنے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا اقدام. وکلا کی جگہ کلرکوں کے پیش ہونے کی پریکٹس ختم کرنے کے لیے ماتحت عدالتوں کو مراسلہ جاری. اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پر بجلیاں. عزیر بلوچ نے عدالت میں کئی راز اگل دیے. کہتے ہیں آصف زرداری کی 14 شوگر ملوں پر قبضے میں مدد دی. بلاول ہاؤس کے اطراف میں کئی بنگلے اور فلیٹ زبردستی خالی کروائے جو بعد میں کوڑیوں کے مول خریدے گئے. غیر ملکی خفیہ ایجنسی کو کراچی کی اہم تنصیبات کے بارے میں معلومات دی. لیاری گینگ وار کے سرغنہ کا اقبالی بیان. لاہور دھماکے کی تحقیقات میں پیش رفت. پیٹر پال ڈیوڈ سے رابطے میں رہنے والی لڑکی اور کار مکینک گرفتار. مکینک پر گاڑی کی تیاری اور مرمت میں مدد فراہم کرنے کا الزام. جائے وقوع پر گاڑی چھوڑ کر جانے والے کا سراغ ابھی تک نہ لگایا جا سکا. ٹنڈو آدم کے قریب ٹرین خوفناک حادثے سے بال بال بچ گئی. خدا آباد پھاٹک کے قریب گیس ٹرالر ٹرین سے ٹکرا گیا. حادثہ کھلے پھاٹک کی وجہ سے پیش آیا. کراچی میں کورونا کیسز میں اضافہ. لاہور میں واضح کمی. 24 گھنٹوں میں کورونا سے 36 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. 935 نئے مریض. مثبت کیسز کی شرح 1.99% رہی. ڈاکٹر فیصل سلطان کے مطابق 1.7 کروڑ افراد کی جزوی ویکسینیشن ہو چکی. رواں سال 7 کروڑ افراد کو ویکسین لگانے کا ہدف مقرر. سابق نگران وزیر اعظم میر ہزار خان کھوسو طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے. عمر 92 سال تھی. آبائی علاقے میں سپرد خاک. میر ہزار خان کھوسو چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ اور گورنر بلوچستان بھی رہے. باپ کی میت کی تلاش. محمد علی ستپارہ کے بیٹے ساتھیوں سمیت کل سے کیٹو پر جائیں گے. جولائی میں موسم صاف ہوتا ہے. امید ہے مشن کامیاب رہے گا. ساجد ستپارہ کی قوم سے دعاؤں کی اپیل. پنجاب کے کئی شہروں میں باران رحمت. لاہور میں موسلادھار بارش نے رنگ جما دیے. گرمی کی شدت میں کمی. موسم خوشگوار. کراچی میں صبح سویرے بادلوں کے ڈیرے. محکمہ موسمیات کی پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی. کینیڈا میں اسلاموفوبیا کے واقعات میں مزید اضافہ. 2 سفید فام افراد کا پاکستانی شخص پر چاقو سے وار. متاثرہ شخص کی داڑھی بھی کاٹ ڈالی. گزشتہ روز اسی قسم کا واقعہ کینیڈا کے شہر سینٹ ایلبرٹ میں پیش آیا، جہاں چاقو بردار شخص نے 2 مسلم خواتین پر حملہ کیا، دھکے دیے، ان پر نسلی جملے کسے، حجاب کھینچ کر نیچے گرا دیا. ایک خاتون شدید زخمی. جارج فلائیڈ کی ہلاکت. سیاہ فام شہری کو گھٹنے تلے دبا کر ہلاک کرنے والے امریکی سارجنٹ کو 22.5 سال قید کا حکم. فلائیڈ کی موت کے بعد امریکہ میں ہنگامے پھوٹ پڑے تھے. کورونا اور کرکٹ ایک ساتھ نہیں چل سکتے. آئی سی سی کا بھارت کو بڑا جھٹکا. T20 ورلڈ کپ بھارت سے UAE منتقل کر دیا گیا. ایونٹ 17 اکتوبر سے شروع اور فائنل 14 نومبر کو کھیلا جائے گا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. اب خبروں کی تفصیل. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیا. برا بھلا بھی ہمیں کہا جاتا رہا. وزیر اعظم کا شکوہ. تو ہمیں دنیا برا بھلا بھی کہہ رہی تھی. ہم ان کے لیے جنگ بھی لڑ رہے تھے امریکہ کے لیے. برا بھلا بھی ہمیں کہہ رہے تھے، حالانکہ ہمارا کوئی ضرورت نہیں تھی ان کی جنگ میں شرکت کرنے کی، اور میں اس کو تھرو آؤٹ اپوز کیا تھا.
तो वो जब पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने कहा कि द मोस्ट डेंजरस प्लेस और यहाँ फंडामेंटलिस्ट हैं और यहाँ एक्सट्रीमिस्ट हैं, तो हमारे अंदर एक डिफेंसिव चीज़ निकली कि जी पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज अगर हम प्रमोट करेंगे तो दुनिया कहेगी कि ये तो बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है। इमेच्योर फिल्म फेस्टिवल में खिताब करते हुए कहते हैं अशराफिया को मुल्क की सलाहियतों का कुछ पता नहीं, उनकी तो छुट्टियां भी लंदन में गुजरती हैं। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के जवाल की वजह भारतीय कल्चर अपनाना है। हम इतने मुतासिर थे हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री से कि बेसिकली हमने उनको कॉपी करने शुरू कर दिया, तो बजाय एक पाकिस्तानियत, एक हमारा अपना सोच निकलती, एक ओरिजिनल सोच निकलती अनक्रिटिकली, यानी बजाय उसको सही मारे में उसका जायज़ा लेते, एनालाइज करते, हमने उसको अडॉप्ट कर लिया। हमाद अजहर ने नून लीग को FATF के मसाइल का जिम्मेदार ठहरा दिया। कहते हैं मामला साबिक हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से ख़राब हुआ। FATF पर अपोजिशन का बयानिया अफसोसनाक है। कोशिश करेंगे सनतों को गैस की लोड शेडिंग ना करनी पड़े। टेलन न्यूज के स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए टेलन न्यूज।